ज़िंदगी के क्या मानी है? भरपूर ज़िंदगी का मकसद और इत्मीनान को कैसे ढूंढा जा सकता है? ज़िंदगी में किसी देर तक कायम रहने वाली चीज़ को कैसे हासिल किया जा सकता है? हमारे सारे लोग ऐसे अहम सवालात पर गौर करने के लिए कभी नहीं रुकते और फिर कई सालों के बाद जब वो इन सब चीज़ों या मकासद को हासिल भी कर चुके होते हैं जिन पर उनकी शुरू से गहरी नज़र थी, वो अपनी ज़िंदगी में मुड़कर देखते हैं और हैरान होते हैं कि उनके ताल्लुकात किस तरह से ज़वाल का शिकार हो गए। और सब कुछ पाने के बाद भी वो अंदरूनी तौर पर ख़ुद को खाली क्यों महसूस करते हैं। एक खिलाड़ी जब अपने उस शोबे में अरूज पर पहुंच गया तो उससे पूछा गया कि क्या उसके दिल में ये ख्वाहिश है कि जब उसने अपने खिलाड़ी के तौर पर अपनी ज़िंदगी को शुरू किया तो उस वक्त कोई उसकी ख़ास रहनुमाई करता, और अगर कोई उसकी रहनुमाई करता वो कैसी होती। उसने जवाब दिया, मेरी ये ख्वाहिश है कि जब मैंने एक खिलाड़ी के तौर पर अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किया तो उस वक्त कोई मुझे ये बताता कि जब मैं अपनी ज़िंदगी में खेलों के मैदान में अरूज पर पहुंचूं जाऊंगा तो फिर उससे आगे कुछ भी नहीं है। ऐसे बहुत सारे मकासद हैं जिन पर जब कोई शख्स अपनी ज़िंदगी के कई साल लगा देता है और जब वो उन मकासद को पूरी तरह से हासिल कर लेता है तो उसे उनका खोखला और खालीपन नज़र आने लगता है। हमारी इंसानी तहजीब और तमद्दन में अक्सर लोग ज़िंदगी के असल मानी पर से नज़रें हटा लेते हैं। वो बहुत सारी चीज़ों के पीछे भागते हैं, सिर्फ ये सोचते हैं कि उन चीज़ों में वो ज़िंदगी के मानी और मकसद को पालेंगे। इस तरह की कुछ इंसानी दौड़ों में कारोबार में कामयाबी, दौलत, अच्छे ताल्लुकात, जिनसी तस्कीन, सैर व तफरीह, मौज व मस्ती और दीगर लोगों का भला करना शामिल है। लोगों ने इस बात की गवाही दी है कि जब उन्होंने अपनी ज़िंदगी में दौलत, ताल्लुकात और लज़्ज़त व सरूर के मकासद को हासिल कर लिया वो भी उनकी ज़ात के अंदर एक गहरा खला बाकी रहा। खालीपन का एक ऐसा एहसास जिसको कोई भी और चीज़ पूरा नहीं कर सकती। वास की किताब के मुसन्निफ़ ने भी बहुत सारी बातिल चीज़ों में ज़िंदगी के मानी और मकसद को ढूंढने की कोशिश की है और फिर वो खालीपन के एहसास का तजुर्बा करता और उसे कुछ यूँ बयान करता है, बातिल ही बातिल, बातिल ही बातिल, सब कुछ बातिल है। वाज एक बाब दो आए। वाइस की किताब के मुसन्निफ़ सुलेमान बादशाह के पास बेइंतहा दौलत थी। उसके पास जो हिकमत थी वैसी हिकमत ना उसके दौर में किसी के पास थी और ना हमारे दौर में किसी के पास है। सैकड़ों के हिसाब से औरतें, महलात और बागात जिन पर शायद उसके इर्द गिर्द की बादशाहतें रश्क करती हों, उसके पास हर तरह का बेहतरीन खाना, मैं, तफरीह और लज्जत, सरूर का हर तरह का सामान मौजूद था। उसने एक मकाम पर कहा था कि और सब कुछ जो मेरी आंखें चाहती थीं मैंने उनसे बाज ना रखा, मैंने अपने दिल को इसी तरह की खुशी से ना रोका। वाइस दो बाब 10 आए। और इसके बावजूद उसने सूरज के नीचे ज़िंदगी का खुलासा कुछ यूँ किया, जो ज़िंदगी सब लोग गुजारते हैं ज़िंदगी में, वो सब कुछ जिसे हम देख सकते हैं और वो सब कुछ जिसका हम अपनी आँखों और अपने हवास के साथ तजुर्बा कर सकते हैं, वो सब बातिल यानी बेमानी है। इस अजीब से खला की क्या वजाहत हो सकती है? खुदा ने दरअसल हमें कुछ ऐसी चीज़ों के लिए तख्लीक किया है जो इस दुनिया की उन तमाम चीज़ों से जिनका हम यहाँ पर तजुर्बा कर सकते हैं बरतर आला हैं। सुलेमान ने खुदा के बारे में कहा है कि उसने अब्दियत को भी उनके दिल में जागुज़ीं किया है। बाज़ 3 बाब 11 आयत। हम अपने दिलों के अंदर इस बात को बखूबी जानते हैं कि अब इस वक्त यहाँ पर जो कुछ है वो ही हकीकत नहीं बल्कि कुछ इससे बढ़कर, इससे आगे भी है। हिदायत की किताब में हम ज़िंदगी के मानी के हवाले में से एक इशारा इस हकीकत में पाते हैं कि खुदा ने इंसान को अपनी शबीह पर पैदा किया। हिदायत 1 बाब 26 आयत। इसका मतलब है कि हम किसी भी चीज़ से ज़्यादा बढ़कर खुदा की मानद हैं। हम इस हकीकत को भी दरियाफ्त करते हैं कि इंसान के गुनाह में गिरने और उस गुनाह की वजह से इस ज़मीन के लानती होने से पहले मंदरजा झेल चीज़ें सच्ची थीं। खुदा ने इंसान को एक माशरती मखलूक के तौर पर तख्लीक किया। हिदायत 2 बाब 18 से 25 आयत। नंबर 2,
خدا نے انسان کو زمین پر کرنے کے لیے کام دیا، پیدائش 2 باب 15 آیت۔ نمبر 3، خدا کی انسان کے ساتھ رفاقت تھی، پیدائش 3 باب 8 آیت۔ اور نمبر 4، خدا نے انسان کو زمین اور اس پر موجود ہر ایک چیز پر اختیار بخشا، پیدائش 1 باب 26 آیت۔ یہ نکات اپنے اندر زندگی کے معنی کے حوالے سے خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ خدا چاہتا تھا کہ انسان کثرت کی زندگی حاصل کرے، لیکن ہماری حالت بالخصوص ہمارے خدا کے ساتھ تعلق اور رفاقت گناہ میں گرنے کی وجہ سے بہت بری طرح متاثر ہوئی، اور اس گناہ کی وجہ سے یہ دنیا بھی لعنت زدہ ہو گئی، پیدائش 3 باب۔ مکاشفہ کی کتاب ہمیں یہ دکھاتی ہے کہ خدا ہماری زندگی کے معنی کو بحال کرنے کے حوالے سے سوچتا ہے۔ خدا یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ اس موجودہ تخلیق کو تباہ کر کے ایک نئے آسمان اور نئی زمین تخلیق کرے گا۔ اس وقت وہ نجات یا لینے والی سبھی لوگوں کے ساتھ اپنی مکمل رفاقت کو بحال کر دے گا، جبکہ غیر نجات یافتہ لوگوں کی عدالت کی جائے گی۔ وہ خدا کی بادشاہی میں جانے کے قابل نہ ہوں گے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آگ کی جھیل میں ڈال دیے جائیں گے، مکاشفہ 20 باب 11 سے 15 آیات۔ گناہ کی لعنت کو ایک دن ختم کر دیا جائے گا، اس کے بعد گناہ، دکھ، تکلیف، بیماری، موت، درد و آہ و نالہ نہ رہے گا، مکاشفہ 21 باب 4 آیت۔ خدا بنی نوع انسان کے ساتھ بسے گا اور وہ سب اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہوں گے، مکاشفہ 21 باب 7 آیت۔ بس ہم ایک طرح سے پورے دائرے میں گھومیں گے۔ خدا نے ہمیں تخلیق کیا تاکہ وہ ہمارے ساتھ رفاقت رکھ سکے۔ انسان نے گناہ کیا، جس کی وجہ سے انسان اور خدا کے درمیان رفاقتی سلسلہ ٹوٹ گیا۔ خدا ابدی زندگی میں اسی رفاقت کو مکمل طور پر بحال کرتا ہے۔ اگر ہم اس زندگی میں ہر ایک چیز کو حاصل کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں تو ہم ایک ایسا سفر شروع کرتے ہیں جس میں ہم خدا سے ابدی طور پر دور ہو جائیں گے، اور یہ کسی بھی بڑی سے بڑی ناکامی اور خالی پن سے بھی بڑھ کر ہوگا۔ لیکن خدا نے ایک طریقہ پیش کیا ہے جس کے ذریعے سے نہ صرف ابدی برکات ممکن ہے، لوکا 23 باب 43 آیت، بلکہ اس کی مدد سے اس زمین پر ہماری زندگی زیادہ بامانی اور بامقصد بن جاتی ہے۔ اس ابدی مسرت اور زمین پر آسمانی تجربے والی زندگی کو کس طرح حاصل کیا جا سکتا ہے؟ یسوع مسیح کے وسیلے زندگی کے معنی کی بحالی۔ زندگی کے حقیقی معنی اب اور آئندہ زندگی میں ابدیت تک کے لیے اس بات میں ہے کہ ہمارا خدا کے ساتھ حقیقی تعلق، ہماری رفاقت بحال ہو۔ یہ بحالی صرف اور صرف خدا کے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ ہی ممکن ہے، جس نے ہماری خدا کے ساتھ صلح کروا دی ہے، رومیو 5 باب 10 آیت، اعمال 4 باب 12 آیت، یوحنا 1 باب 12 آیت، 14 باب 6 آیت۔ جب ہم یسوع پر اپنی شخصی نجات دہندہ کے طور پر ایمان لاتے ہیں تو ہم نجات اور ابدی زندگی حاصل کرتے ہیں۔ ایک دفعہ جب وہ نجات ایمان کے وسیلہ سے خدا کے فضل سے حاصل کر لی جاتی ہے تو اس وقت خداوند یسوع مسیح ہمیں نیا مخلوق بنا دیتا ہے، اور ہم اس کی حضوری اور اس کی رفاقت میں بڑھنے کے سفر کا آغاز کر دیتے ہیں، اور جیسے جیسے ہم اس پر انحصار کرتے ہیں ہم اس کی نزدیکی میں جاتے رہتے ہیں۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم زندگی کے معنی جانیں۔ یسوع نے کہا کہ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں، یوحنا 10 باب 10 آیت۔ یہ کثرت کی زندگی دراصل وہ ہے جو بامانی اور بے مقصد پن اور خالی پن سے پاک ہے۔ زندگی کے معنی دراصل خدا کے جلال میں لپٹے ہوئے ہیں۔ جب خدا اپنے برگزیدوں کو بلاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ ہر ایک کو جو میرے نام سے کہلاتا ہے اور جس کو میں نے اپنے جلال کے لیے خلق کیا، جسے میں نے پیدا کیا، ہاں جسے میں ہی نے بنایا، لاؤ۔ یسایہ 43 باب 6 سے 7 آیات۔ وہ مقصد جس کے تحت ہم تخلیق کیے گئے تھے وہ خدا کا جلال ہے۔ جب کبھی بھی ہم خدا کے جلال کو اپنے جلال کے ساتھ بدلنے کی کوشش کرتے ہیں اسی وقت ہم زندگی کے معنی کھو دیتے ہیں۔ اس وقت یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے تو اپنی خودی کا انکار کرے اور اپنی صلیب اٹھا لے اور میرے پیچھے ہو لے، کیونکہ جو کوئی اپنی جان بچانا چاہے اسے کھوئے گا، اور جو کوئی میری خاطر اپنی جان کھوئے گا اسے پائے گا، متی 16 باب 24 سے 25 آیات۔ خداوند میں مسرور رہ اور وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا، 37 زبور 4 آیت۔ آمین اور آمین۔